पता नहीं इस बात पर मैं रो या आंसू। कुछ साल पहले भी सरदार साहब सुप्रीम कोर्ट गए थे, 9 निकात वहां पेश किए। ये वो अदालतें हैं, ये वो पाकिस्तान है जिससे इंसाफ की तवक्को आप कैसे कर सकते हैं, जिसने अपने वकला पर कुछ नहीं किया। आए ये वो अदालत नहीं थे जिसने बलूचिस्तान में आए रोज जो कत्ल हो रहा है, जो अगवा हो रहा है, इस पे वो खामोश है। आए ये अदालतें पहुंच के रे मुकरम पे नहीं है। आए ये अदालत पर्टिकुलर नहीं है। आज आपके इस प्रोग्राम में मीडिया का कोई चैनल वाला है, कोई अखबार वाला है, खास स्टेज पे बैठे हुए नाराज न हो। अगर आप लोग उस दिन आवाज उठाते कि पीटीएम पे जब पाबंदी लगा तो आज ये सूरत हाल न होता, ये बलूचिस्तान नेशनल पार्टी तक न पहुंचता कि आज आप पर भी पाबंदी, और ये नौबत यहां भी नहीं पहुंचेगा। ये सब पार्टियों का बारी आएगा। अगर इसी तरह चलता रहा, ये 18-19 महीनों में हमारे पार्टी के बहुत से लोग सूबाई असेंबली और कौमी असेंबली में मौजूद है, आए उसने डॉक्टर मारंग पे या अली वजीर वगैरह पे कोई बात की? 4 शेड्यूल पे कोई बात की? किस चीज पे बात की? आए ये अमेंडमेंट एक्ट में ये पार्टियां बिल वास्ता या बिना वास्ता इसमें शामिल नहीं थे। हम आवाम को क्यों धोखा दे रहा है? ये आवाम के आंखों में जो है, आवाम अभी हम लोगों से 2 कदम आगे चले गए हैं। अगर हम ये कहते हैं कि हमने बिल नहीं पढ़ा था या हम लोगों को बिल गलत दिया गया, तो फिर ये इसके जिम्मेवारी भी उस कायदीन पे आता है कि आप लोग इन नालायकों को असेंबली तक क्यों भेजते हो जब उसको कुछ पढ़ना ही नहीं आता हो? आप लोग क्यों भेजते हो? इसीलिए कॉम्परस पार्टियों से और जो हमारे जो यहाँ पे जो पार्टी इलेक्शन लड़ते हैं उससे लोग अभी जो है क्या नाम है उस पर इत्मीनान नहीं करते हैं। साफ आती है, इसलिए इत्मीनान नहीं करते। क्या आपका पीसीपी जो है वो कैंट में नहीं बनता है? फिर भी हम 2 सीटों के लिए जो है इन लोगों के पीछे है। और ये जमहूरियत, इस जमहूरियत के लिए जो हमारा खबरी ने 75 साल से रो रहे कि हमें जमहूरियत कानून। किस चीज का कानून, किस चीज का जमहूरियत? ये जमहूरियत और ये कानून अगर कोर्ट के मुफाद में हो तो ठीक है, अगर नहीं हो तो फिर यही कानून को जो है वो अपने बूटों के तले रोन लगा है। ये गलत है? ये बात सही है या गलत है? इसीलिए पीटीएम शुरू से कह रहा है कि इस मुल्क में मज़ाहिमती सियासत होना चाहिए, मज़ाहिमत होना चाहिए। फिर लोग कहते हैं कि ये पीटीएम या बीवाईसी जो है ये कौम को लड़ाना चाहता है। हमारा मकसद कथन ये नहीं है कि कौम जो है कलाशिनकोव उठा ले, मगर मज़ाहिमत के मुख्तलिफ तरीके हैं। ये तरीका नहीं है कि हम 2 सीटों के पीछे असेंबली में के लिए भागे। हाँ, ये 2 सीटों को छोड़े। इस पंडाल में बैठे हुए, स्टेज पे जो बैठे हुए, ये आज ये कसम खाए कि हम बलूचिस्तान की धरती के लिए, बलूचिस्तान के लिए लड़ेंगे। मैं देखता हूं कि हमारा जो है यहाँ पे मादनियात, हमारा जमीनें, हमारा बेने, हमारा जो यहाँ पे जो भी इस्तेसाल हो रहा है वो बंद होगा या नहीं होगा। और अफसोस का मुकाम ये है, सुबह से मैंने 10-15 तकरीरें सुने, उसमें कुछ दोस्तों का मैं नाम नहीं लूंगा। हम खुद दुश्मन को ये मौका फराहम करता है कि दुश्मन है और हमको मारे। स्टेज पे अभी ये बात हो रहा था कि बलोच की बात नहीं है, बलूचिस्तान की बात है। अगर हम बलूचिस्तान की बात कर ले तो फिर दुश्मन मार खाएगा। अगर हम बलूचिस्तान की बात न करें, बलोच और पश्तून और हजारे की,
کہ ہم اسی طرح تقسیم در تقسیم رہے گا ہمارا کچھ بھی نہیں بنے گا. ٹھیک ہے بلوچ کا استحصال ہو رہا ہے, بلوچ کا ساتھ ظلم ہو رہا ہے, ہم اس کے لیے آواز اٹھاتے ہیں. مزدور پشتو نے ہر وقت اس پہ بات کی ہے اور یہاں تک کہا ہے کہ جس مورچے میں بلوچ ہوگا اس مورچے میں پٹھان اس کے ساتھ ہوگا. مگر اسٹیج پہ سیاسی لوگوں کو یہ زیب نہیں دیتا ہے کہ وہ صرف بلوچ کی بات کر لے. وہ دشمن کے لیے ایک موقع ہے. دشمن تو یہی چاہتا ہے کہ یہ تقسیم در تقسیم رہے. IFC کا اجلاس میں شاہ صاحب نے بات کیا, ابھی میرے خیال سے اٹھ گیا. شاہ صاحب نے پتہ نہیں اپنا جان چھڑانے کے لیے اتنا بڑی اسپیچ کیا, پتہ نہیں, مجھے تو اس کا صحیح اندازہ نہیں ہوا. اس نے کہا کہ IFC کے اجلاس میں جو کس پارٹی کو سے دعوت دی, اسلام آباد میں جو کانفرنس ہوئی, یہ پارٹیوں کے سارے صدور اور اکابرین بیٹھے ہوئے, کس کو دعوت ملی؟ کسی کو دعوت نہیں ملی. اور آپ لوگوں کا جو یونین ہے, آپ لوگوں نے آج تک اس پہ سیمینار کیا ہے؟ آپ لوگوں نے خود اس پارٹیوں کو مدعو کیا ہے کہ آ کر ہم لوگوں کو سمجھا دے؟ یہ کسی نے یہ نہیں کیا ہے, کسی نے آج تک یہ نہیں کیا. ہم آج بھی اپنے مفادات کے لیے لڑ رہے ہیں. ہم آج بھی قومی مفادات کے لیے نہیں لڑ رہے ہیں. جنرل ناصر منیر باجوہ نے پشتون وطن زون میں 1,22,000 ایکڑ زمین الاٹ نہیں کروائی. یہ اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ یہ بلوچ اس میں بھی ترتیبیں بھی ہے, اس میں بھی ہے. اگر اسی طرح ہمارا استحصال ہوتا رہا اور ہم ایک نہ ہوئے, ہم صرف سیمیناروں تک محدود رہے, تو یہ عوام کے لیے دھوکہ ہے. اگر ہم ایک مزاحمت کی طرف نہیں گئے تو یہ عوام کے لیے دھوکہ ہے. اگر ہم لوگوں نے اس اسمبلی, اس جمہوریت کو ٹوکر نہیں مارا تو یہ دن بدن ہمارا استحصال میں اضافہ ہوگا, اس میں کمی نہیں آئے گی. سردار صاحب نے اسمبلی سے استعفیٰ دیا, 2 سینیٹروں نے دیا, اس کے باوجود جو اسمبلی میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بل پاس نہیں ہوا. اگر تو یہ کہے کہ میں اس اجلاس میں شریک نہیں تھا, وہ اس سے بھی زیادہ جو ہے مجرم ہے. آپ کیوں اجلاس میں شریک نہیں تھا؟ آپ نے کیوں اس پہ بحث نہیں کی؟ آپ نے کیوں اس کی مخالفت نہیں کی؟ آپ کیوں نہیں آئے تھے؟ یہ بھی مجرم ہے. تو ان چیزوں پہ پردہ ڈالنے کے لیے ہمیں ان چیزوں سے نکلنا چاہیے. اگر ہم ان چیزوں سے نہیں نکلیں گے تو ہم دن بدن جو ہے ہم مشکلات میں پستے جائیں گے. بلوچستان ہمارا ہاتھ سے نکل چکا ہے, ہمارا زمینیں, ہمارا سب کچھ, ہمارا معدنیات سب کچھ نکل چکا ہے. اگر ہم یہی اس عدالتوں پہ جو فوجوں کے کرم پہ ہے, اگر ہم اس پہ اعتماد کریں, بالکل میں ایک بات صاف کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے لوگ جو ہے اس عدالتوں کو نہیں مانتے. اس عدالتوں کے چکر میں ہم نہیں پڑے تو اچھا ہے. نہ عدالت ہمیں انصاف دے سکتا ہے. عدالت تو یہاں تک ہے, ہم لوگ پور شیڈول کے کیس میں ہم لوگوں نے اسے رجوع کیا, اسے کہا کہ جاؤ ہوم سیکورٹی سے رجوع کر لو. یہ آپ کے بلوچستان ہائی کورٹ ہے, اس نے کہا کہ ہوم سیکورٹی سے رجوع کرے. ابھی آپ اسی عدالت سے آپ کا توقع ہے کہ یہ عدالت ہمیں انصاف فراہم کرے گا؟ قطعاً نہیں.